बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। बड़ी अहम पेशरफ्त हो रही है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जहां पर जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा नज़रसानी केस की समाअत हो रही है। जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में ये 10 रुकनी बेंच है जो इस केस की समाअत कर रहा है। लेकिन इसमें अहम तरीन ये पेशरफ्त ये सामने आई है कि जो बेंच समाअत कर रहा है उसमें कुछ जजेस की आपस में तलख़ कलामी सामने आ रही है। जी हाँ, ये तलख़ कलामी क्यों हुई, कैसे ये सब कुछ हुआ, और जो 3 बुनियादी तौर पे जजेस हैं, जस्टिस मकबूल बाकर, जस्टिस उसके अलावा जी मुनीब अख्तर और जस्टिस सजाद अली शाह, और चौथे जो हुकूमती वकील हैं आमिर रहमान, ये 4 हैं जी जिनके दरमियान ये पूरा मामला हुआ है। और कैसे हुआ ये जब आप वीडियो देखेंगे आपको सारी समझ आ जाएगी। तो अच्छा जी, आमिर रहमान हुकूमत को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और उनकी तरफ से वो आर्गूमेंट्स कर रहे हैं, उनके दलाइल का सिलसिला जारी था। तो जस्टिस मकबूल बाकर ने ये कहा कि आमिर रहमान साहब आप दलाइल को मुख्तसर रखें, और दूसरे, क्योंकि हमने दूसरे फ़रीक को भी सुनना है, और ये हम बात दूसरे जो फ़रीक हैं उनको भी वक्त की जो किल्लत है इससे मुतल्लिक आगाह करते रहे, इसलिए आप अपने आर्गूमेंट्स को बड़ा शॉर्ट एंड मुख्तसर कर लीजिए। जिस पे जस्टिस मुनीब अख्तर बोले, उन्होंने कहा कि आमिर रहमान साहब, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ। यहाँ तक अभी तक कोई मामला नहीं हुआ। अच्छा, उसके बाद इस सवाल पे, इस इस्तफसार पे, जस्टिस मुनीब अख्तर के इस्तफसार पे जब उन्होंने आमिर रहमान से किया, तो यहाँ पर जस्टिस मकबूल बाकर बोले कि आप मेरी बात में मुदाखलत ना करें। यहाँ से जी ये पूरी कहानी शुरू होती है जो वक्फे के ऊपर ख़त्म होती है। उसके बाद जी फिर उन्होंने कहा कि मैं सवाल पूछना चाह रहा हूँ। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा मैं एक सवाल पूछना चाह रहा हूँ, और क्योंकि यहाँ पे कोई रेस तो नहीं लगी हुई, यानी कि वो उन्होंने कहा ना आप जल्द निपटाएं अपने आर्गूमेंट्स को। तो जिस पे फिर वो सवाल जब उन्होंने कहा मकबूल बाकर ने कि आप मेरी बात में मुदाखलत ना करें, तो फिर जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि मैं क्योंकि एक सवाल पूछना चाह रहा हूँ, वैसे भी यहाँ पे कोई रेस तो लगी नहीं हुई, तो पूछने दें सवाल, मकसद उनका ये था। तो जिस पे जस्टिस मकबूल बाकर ने कहा कि किसी सीनियर की बात में मुदाखलत का ये कोई तरीका तो नहीं है। उन्होंने, क्योंकि वो सीनियर हैं, उन्होंने कहा कि सीनियर की बात में मुदाखलत का ये कोई तरीका तो नहीं है। कोई किसी ख़ास वजह से ताख़ीर चाहता है तो वो अलग बात है। ये उन्होंने कहा कि इशारा उन्होंने दिया जस्टिस मकबूल बाकर ने कि अगर कोई किसी ख़ास वजह से ताख़ीर चाहता है तो फिर ये अलग बात है। अच्छा, जिस पे जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब जो इस बेंच को लीड कर रहे हैं, जो इस बेंच के हेड हैं, उन्होंने मुदाखलत की और उन्होंने आमिर रहमान जो हुकूमती वकील हैं उनसे कहा कि आमिर रहमान साहब आप यूँ करें, जो आप जजमेंट पढ़ रहे हैं उसका वो वाला पोर्शन जो रेलिवेंट है सिर्फ वो पढ़ें, बल्कि सारी जजमेंट ना पढ़ें, सिर्फ रेलिवेंट पोर्शन को आप पढ़ लें। और जिस पे उन्होंने ये कहा कि जो उन्होंने कहा कि पूरी जो दुनिया है अदालत की कार्रवाई देख रही है और अदालती वक़ार का भी ख्याल रखना है, ये अदालत की जानिब से फिर रिमार्क्स सामने आए। अच्छा, उसके बाद जी फिर जस्टिस मुनीब अख्तर बोले, उन्होंने कहा कि जो नज़रसानी का जो दायरा होता है, दायरा कार होता है, वो बड़ा महदूद होता है, तो क्या कोई जज अपना फ़ैसला तब्दील कर सकता है? ये सवाल उन्होंने पूछा हुकूमती वकील आमिर रहमान से। ये जजेस सवालात पूछते हैं, तो जिस पे आमिर रहमान ने जवाब दिया कि नज़रसानी में फ़ैसला यकसर जो है उसको तब्दील नहीं किया जा सकता। बिल्कुल, वो कोई गलती होती है उसको तो रिमूव किया जा सकता है, मगर पूरा फ़ैसला तब्दील हो जाए ये नज़रसानी में होता नहीं है। ये हुकूमती वकील की जानिब से मौक़िफ़ लिया गया। उसके बाद जी फिर जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि फ़ैसला तब्दील करना और नज़रसानी में फ़र्क है। ये उन्होंने उनकी बात पे जो दोबारा अपनी बात को दोहराया। अच्छा जी, यहाँ पे जी मामला आता है फिर जस्टिस मकबूल बाकर और जस्टिस सजाद अली शाह साहब के दरमियान। इनकी आपस में जो तलख़ कलामी हो जाती है और एक दूसरे को बेंच छोड़ जाने की धमकी दी जाती है। जस्टिस सजाद अली शाह ने यहाँ पे अपने जो
انہوں نے جو ریمارکس دیے، انہوں نے کہا کہ عامر رحمان کے لیے ہم وقت مقرر کر دیں یا پھر دلائل ان کو مکمل کرنے دیتے ہیں، کیونکہ وہ ایک بحث چل رہی تھی نا اسی دوران، یہ مختصر کریں یا نہ کریں بلکہ آپ اپنی بات جاری رکھیں۔ ججز کے درمیان جب یہ بات چل رہی تھی تو پھر جسٹس سجاد علی شاہ نے کہا کہ پھر یوں کر لیتے ہیں، عامر رحمان صاحب کے لیے ایک آرگومنٹس کے لیے ایک وقت مقرر کر دیتے ہیں، لیٹس سپوز 1 آور کا وقت دے دیتے ہیں، یہ ایڈ میں کر رہا ہوں سمجھانے کے لیے، تو یا پھر ان کو دلائل ان کی مرضی سے مکمل کرنے دیتے ہیں، جب وہ مرضی مکمل کر لیں تو پھر انہوں نے ساتھ ہی اگلی بات یہ بھی کہہ دی، اور اگر بار بار وکیل کو آپ ٹوکتے رہے تو پھر میں اٹھ کے چلا جاؤں گا، میں اس بینچ سے اٹھ کے چلا جاؤں گا۔ یہ سجاد علی شاہ صاحب نے جب دھمکی دی ساتھی ججز کو تو جسٹس مقبول باقر اس پر بولے، انہوں نے کہا کہ اگر آپ اٹھ کے جا سکتے ہیں اٹھ کر تو پھر میں بھی جا سکتا ہوں۔ یہ جب بات ہوئی تو جو معاملہ ہے وہ بڑا حساس ہو گیا، وہاں پہ سب کی جو آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں، کان جو ہے الرٹ ہو گئے کہ یہ کیا چل رہا ہے، بینچ آپس میں ہی ایک دوسرے کے ساتھ شروع ہو گئے ہیں اور جو ریمارکس ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ ڈائریکٹ ہو گئے۔ عام طور پہ کبھی ایسا ہوا نہیں ہے، جب بھی کبھی اس طرح کا کیس چل رہا ہوتا ہے تو کبھی ایسا ہوا نہیں کہ ججز ایک دوسرے کو براہ راست کہہ دیں کہ جی پھر میں بھی اٹھ کے چلا جاتا ہوں، تو یا پھر میں بھی اٹھ کے جا سکتا ہوں یا بینچ میں چھوڑ دیتا ہوں، یہ بڑا ریئر ہوتا ہے، لیکن آج سپریم کورٹ پاکستان میں یہ ہوا ہے۔ اور اس کے بعد جی پھر عامر رحمان جو حکومتی وکیل ہیں انہوں نے ایک سلوشن پیش کیا، سلوشن یہ دیا، انہوں نے کہا کہ پھر تلخی، کیونکہ انہوں نے نزاکت کو سمجھا معاملے کی، اور ججز کی جب تلخی ہو چکی تھی تو انہوں نے کہا کہ یوں کیجئے کہ اس میں بریک کر لیتے ہیں، بریک کرنے کا 10 منٹ کا وقفہ کر لیجئے۔ ظاہر ہے وہ سمجھتے تھے کہ جب وقفہ ہوگا وہ جب جائیں گے تو اس کے بعد جو معاملہ ہے کول ڈاؤن ہو کے واپس آئیں گے اور اس کے بعد ہیئرنگ جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گی، تو جس پہ جسٹس مقبول باقر عامر رحمان کی تجویز پہ بولے کہ وقفے سے کیا ہوگا، یہ بتائیں نا جی، پھر وقفے سے کیا ہوگا، جو ہونا تھا وہ تو ہو چکا۔ تو خیر پھر جسٹس عمر عطا بندیال کیونکہ ہیڈ کر رہے ہیں، انہوں نے اس پورے معاملے کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے 10 منٹ کا اس کی سماعت میں وقفہ کر دیا۔ یہ ہوا جی پوری جو لڑائی کا احوال ہے، جو اس ٹائم جو آپس میں تلخ کلامی ہوئی ججز کے درمیان، لڑائی تو نہیں کہہ سکتے، خیر جو ججز کے درمیان تلخ کلامی ہوئی وہ کیسے ہوئی، کیوں کر ہوئی، یہ سب میں نے آپ کو اس ویڈیو میں سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ اور یہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی نظر ثانی کا کیس چل رہا ہے اس سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور وہ چاہتے ہیں کہ جو ان کے ججمنٹ آئی تھی اس پہ نظر ثانی کی جائے۔ اس نظر ثانی کا جو سکوپ ہے آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ وہ بہت ریئر ہوتا ہے، اس میں یکسر فیصلہ عام طور پہ کبھی تبدیل نہیں ہوا کرتا، نظر ثانی کو ہلکی پھلکی ہوتی ہے۔ تو یہ عامر رحمان جو سرکاری وکیل ہیں ان کے آرگومنٹس اس وقت تک جاری ہیں۔ یہ تھا جی آج کا ہمارا ویلاگ، یقیناً آپ کو پسند آیا ہوگا، تو اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔